बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 7 क्लास, आप लोग कैसे हो? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। हमने आपकी उर्दू की बुक शुरू की हुई है, जिसमें हमने पिछली नशिस्त में बारिश का पहला कतरा नज़्म की नसर और तशरीह की थी। आज उसके मश्की सवालात देख लेते। मश्क में सबसे पहले सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर करें। पहला सवाल है कि जिस कतरे ने पहल की वो कैसा कतरा था। अब हम जहाँ से देते हैं कि जिस कतरे ने पहल की वो कैसा कतरा था। जिस कतरे ने पहल की वो बड़ा बहादुर और महीत का शावर था, यानी समंदर का तैराक था। और फिर दूसरा सवाल है कि कतरा क्या कहकर रवाना हुआ। जवाब है कि कतरे ने कहा कि अगर मिलकर सख्त मेहनत करोगे तो पूरे मैदान को पानी पानी कर दोगे। अगला सवाल है कि मूसलाधार बारिश का नतीजा क्या निकला। जब मूसलाधार बारिश हुई तो वीराने में हर तरफ पानी पानी हो गया। इससे बाग और तमाम सब्ज़ा जो था वो सैराब हो गया। नंबर 5 है कतरों के जाने से कैसी बारिश होने लगी। कतरों के जाने से मूसलाधार बारिश होने लगी। और अगला सवाल है कि कौम को कतरों से क्या सबक लेना चाहिए। कौम को कतरों से इत्तेहाद व इत्तेफाक का सबक लेना चाहिए। आगे बच्चों कॉलम मैचिंग है। नज़्म के मुताबिक दुरुस्त मिसरे मिलाकर इशार मुकम्मल करें। कालम अलिफ और कालम बे। हमने कालम अलिफ को कालम बे से मिलाना है। ये एक मिसरा, एक शेर का एक मिसरा इधर दिया हुआ है और दूसरा मिसरा ये कॉलम बे में दिया हुआ है। हमने इन सबको मिलाना है। घंघोर गटा तुली खड़ी थी पर बूंद अभी नहीं पड़ी थी। फिर किस बरते पे मैं करूं दिलेरी। किस बरते पे मैं करूं दिलेरी। मैं कौन हूँ क्या बसात मेरी। आगे बोला ललकार करके आओ मेरे पीछे कदम बढ़ाओ। मिलकर जो करोगे जांफशानी मैदान पे फेर दोगे पानी। फिर है देखी जुर्रत जो उस सखी की दो चार ने और पैरवी की। फिर आगे पानी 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 हुआ बयाबा सैराब हुए चमन खयाबा। ए साहिबो कौम की खबर लो। ए साहिबो कौम की खबर लो कतरों का सा इत्तफाक कर लो। ये कॉलम मैचिंग हमारी हो गई। अब आगे खाली जगह है। नज़्म के मुताबिक मिसरे मुकम्मल करें। नाचीज़ हूँ मैं डैश कतरा। नाचीज़ हूँ मैं गरीब कतरा। सैराब हुए डैश खयाबां चमन खयाबां। और अगला है एक कतरा के था बड़ा दिलावर। फिर आगे है कि डालो मुर्दा डैश में जान। मुर्दा ज़मीन में जान। फिर एक के बाद डैश लपका एक लपका। अब सवाल नंबर 4 है कि दर्ज झैल अल्फाज को जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें कि इनके मानी वाज़ेह हो जाएं। अल्फाज और जुमले। अल्फाज क्या हैं। नाचीज़ तमाम इंसान अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नाचीज़ हैसियत रखते हैं। नाचीज़ के सामने, नाचीज़ सामने, यहाँ सामने या के आगे नाचीज़ हैसियत रखते हैं। कतरा खतरों से खेलना बहादुरी का काम है। ख़तरा है ये। सखावत हातम ताई की सखावत ज़माने भर में मशहूर थी। फिर दिलेरी अहमद की दिलेरी का क्या कहना कि शेर के सामने डट कर खड़ा रहा। और फिर है कि जांफशानी हमारे फ़ौजियों की जांफशानी बेमिसल है। शुजात हमें हर कदम पर शुजात और बहादुरी से काम लेना चाहिए। सीखे हैं कि फ़ेल माजी ऐसा फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना किसी गुज़रे ज़माने में पाया जाए फ़ेल माजी कहलाता है। फ़ेल माजी की इक़साम। फ़ेल माजी की दर्ज झैल 6 इक़साम हैं। फ़ेल माजी मुतलक फ़ेल वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में पाया जाए लेकिन इस गुज़रे हुए ज़माने का तयन मुमकिन ना हो। फ़ेल माजी मुतलक कहलाता है। मसलन ताहिर ने कबूतर उड़ाया वो वक्त पर स्कूल गए। मैंने क्या है हमज़ा को आवाज़ दी।
پھر ان جملوں میں یہ تو پتہ چل رہا ہے کہ کام ہو چکا ہے، لیکن یہ پتہ نہیں چلتا کہ کب یا کس وقت ہوا۔ پھر فعل ماضی قریب، وہ فعل جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا قریب کے گزرے ہوئے زمانے میں پایا جائے فعل ماضی قریب کہلاتا ہے۔ مثلاً آمنہ سیر کو گئی ہے، ابو دفتر گئے ہیں، خالد نے سبق پڑھا ہے۔ ان جملوں سے واضح ہے کہ کام کچھ دیر پہلے ہی ہوا ہے۔ ان جملوں میں گئی ہے، گئے ہیں اور پڑھا ہے فعل ماضی قریب کو ظاہر کر رہے ہیں۔ فعل ماضی بعید ہے وہ فعل ماضی جس میں کسی فعل کا ہونا یا کرنا کسی دور کے گزرے ہوئے زمانے میں پایا جائے فعل ماضی بعید کہلاتا ہے۔ مثلاً میں نے اخبار میں پڑھا تھا، ہم چڑیا گھر گئے تھے، اسد نے کیمرہ خریدا تھا۔ اور پھر ان جملوں سے واضح ہے کہ کام کافی دیر پہلے ہو چکا ہے۔ ان جملوں میں پڑھا تھا، گئے تھے اور خریدا تھا فعل ماضی بعید کو ظاہر کر رہے ہیں۔ اور فعل ماضی استمراری، وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا کرنا ہونا لگاتار یا بار بار پایا جائے فعل ماضی استمراری کہلاتا ہے۔ یہ فعل کسی کام کے جاری رہنے کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ مثلاً احمد رات کو دیر تک پڑھتا تھا، وہ صبح کے وقت سیر کے لیے جاتے تھے۔ اور پھر نائلہ وقت پر اسکول جایا کرتی تھی۔ ان جملوں میں پڑھتا تھا، جاتے تھے اور جایا کرتی تھی فعل ماضی استمراری۔ یہ جملے بتاتے ہیں کہ کوئی کام باقاعدگی سے یا لگاتار ہوتا رہا تھا، جاری رہتا تھا۔ فعل ماضی شکیہ، وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا کرنا یا ہونا شک کے ساتھ پایا جائے فعل ماضی شکیہ کہلاتا ہے۔ مثلاً اسلم کراچی گیا ہوگا، وہ امتحان میں ناکام ہونے پر رویا ہوگا، صدف نے خط لکھا ہوگا۔ ان جملوں میں واضح ہے کہ بات اس انداز میں کی جا رہی ہے کہ مکمل یقین نہیں ہے بلکہ شک کیا گیا ہے۔ ان جملوں میں کیا ہوگا، رویا ہوگا اور لکھا ہوگا فعل ماضی شکیہ کی مثالیں ہیں۔ اب فعل ماضی شرطی یا تمنائی، یہ وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا کرنا یا ہونا شرط یا تمنا کے ساتھ پایا جائے فعل ماضی شرطی یا تمنائی کہلاتا ہے۔ مثلاً اگر وہ محنت کرتا تو پاس ہو جاتا، شرط، کاش وہ محنت کرتا، تمنا ہے اس میں، یعنی خواہش ظاہر کی گئی ہے۔ اور اگر تم کھیلتے تو ہم جیت جاتے، اس میں بھی خواہش اور تمنا کی گئی ہے۔ کاش میں امتحان میں اول آتا، اس میں بھی تمنا ظاہر کی گئی ہے۔ اور ان جملوں سے واضح ہے کہ جملے میں یا تو کسی شرط کی بات کی ہے یا کسی تمنا کا اظہار کیا گیا ہے۔ ان جملوں میں کرتا، آتا، جاتے اور جاتے ہو جاتا فعل ماضی تمنائی یا شرطی ہیں۔ اچھا، اب سوال نمبر 5 ہے، فعل ماضی مطلق اور فعل ماضی استمراری کے 5 جملے تحریر کریں۔ 5 جملے ہم نے تحریر کرنے ہیں۔ یہ کام بیٹا ہم کل کریں گے، کل میں آپ کو کر کے دکھاؤں گی، ٹائم بہت زیادہ ہو گیا، ویڈیو لمبی ہو گئی ہے۔ پھر آگے سرگرمیاں یہ آپ لوگوں نے خود کرنی ہے، ساتھ اپنے استاد محترم کے ساتھ مل کر۔ اچھا بچوں، یہاں پر ہی ہمارے آج کے لیسن کا وقت ختم ہوتا ہے۔ آپ مجھے لائک شیئر کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر آنے والا لیسن میرا آپ تک پہنچ سکے، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میرا واچ ٹائم بڑھ سکے۔ اللہ حافظ۔